अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मुस्लिम्स कॉर्नर। और मुझे उम्मीद है कि आप मेरे लिए और तमाम उम्मत मुस्लिमा के लिए दुआ करते रहते होंगे। जैसा कि आप सबको मालूम है कि कल हमने जिस मौजूद वीडियो बनाई वो बड़ा अच्छा और खूबसूरत मौजूद था। वो वीडियो हमने लाजमी देखनी है। उसमें यह था कि हमारी मस्जिद वीरान की, और मैंने बहुत सी वजहें बताई और बहुत से लोगों को उसमें समझ आई होगी। आज हम जिस मौजू पे बात करने लगे हैं वो मस्जिद वीरान तो है, लेकिन मस्जिदों में क्या चीज अदा करते हैं, मस्जिदों में क्या वाकयात क्या पढ़ते हैं, और उन मस्जिदों को आबाद रखने के लिए क्या करना पड़ता है। सबसे पहली चीज जो मस्जिद को आबाद करने के लिए करना पड़ता है वो नमाज। तकरीबन कुरान में हर बंदे ने कुरान पढ़ा हुआ है, हर बच्चे ने, बूढ़े ने, बड़े ने, हर बंदे ने कुरान सीखा हुआ है। तो कुरान में एक लफ्ज है वाक़िमुस्सला, और नमाज कायम करो। और ये तकरीबन कोई लफ्ज जो है कुरान कुरान मजीद में जो नमाज का हुक्म दिया गया है वो तकरीबन 700 दफा दिया गया है। एक कुरान मजीद में 700 दफा नमाज पढ़ने का हुक्म दिया गया है। अब कितनी अहम है नमाज के अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में 700 दफा इसका हुक्म दे दिया। तो आप खुद समझे कि ये नमाज कितनी अहम होगी। अब नमाज हम लोग अब बहुत कम लोग पढ़ते हैं। नमाज नमाज कितने टाइम है? 5 टाइम है, फजर, जोहर, असर, मगरिब, इशा। लेकिन हमारी नमाजें अब उस तरह की नहीं। अब बहुत से लोग हैं नमाजें पढ़ते हैं, रोजे रखते हैं, ज़कात देते हैं, हज करते हैं, लेकिन वो कहते हैं हमें सुकून नहीं मिलता। नमाज पढ़ी, रोजा रखा, ज़कात दी, हज दी, सुकून नहीं मिला। अब सबसे बड़ी और अहम वजह ये होती है कि नमाज वो बहुत तेजी में पढ़ते हैं। नमाज को तहम्मुल से पढ़ें, नमाज को आराम से, सुकून से, तहम्मुल से पढ़ें। वो बहुत स्पीड, बहुत तेजी, बस धड़ाधड़, जैसी अल्लाह अकबर किया हाथ बांधे फौरन गया रुकू में, रुकू से फौरन सजदे में धड़ाल गिरा, फिर उठा, फिर धड़ाल गिरा सजदे में। इस तरह तो नमाज नहीं होती। आराम से, सुकून से, इत्मीनान तरीके से अल्लाह अकबर करें, फिर आराम से सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, इस तरह करके आराम आराम से नमाज पढ़ें। फिर जब रुकू में जाए सुबहान रब्बी अल आज़ीम, इस तरह आराम आराम से नमाज पढ़ें। सजदे में गए सुबहान रब्बी अल आला, इस तरह आराम से नमाज। लेकिन हम क्या करते हैं, बहुत स्पीड से पढ़ते हैं। हम इस तरह पढ़ते हैं सुबहान रब्बी अल आज़ीम, सुबहान रब्बी अल आज़ीम, इस तरह नहीं, थोड़ा आराम से, थोड़ा पूरी इत्मीनान से। और अगर बकिया नमाज है जैसे कि सुनते हो गई, टाइम ज्यादा है, सुनते हो गई, नफल हो गए, नफल में आप सजदों को लंबा करें। नफल में आप जब सजदे करते हैं सजदों को लंबा करते हैं। किस तरह लंबा करें कि क्या नाम लेते हैं, अगर आप 3 दफा पढ़ते हैं सुबहान रब्बी अल आला तो 5 दफा पढ़ें। कितनी खूबसूरत बात है कि 3 दफा पढ़ते हैं, 5 दफा पढ़ें। 5 दफा पढ़ते हैं, 7 दफा पढ़ लें। 7 दफा पढ़ते हैं, 9 दफा पढ़ लें। 9 दफा पढ़ते हैं, 11 दफा पढ़ लें। लेकिन इतनी दफा पढ़ें कि आपको याद है कि मैंने 3 दफा पढ़ा है, मैंने 5 दफा पढ़ा है, मैंने 9 दफा पढ़ा है, मैंने 7 दफा पढ़ा है, या मैंने 11 दफा पढ़ा है। ये बहुत अहम बात है जो हम सबको याद रखनी चाहिए, कितनी दफा हमने जो क्या नाम लेते हैं पढ़ा है। तो दूसरा, नमाज देखिए, नमाज सुबह की नमाज में क्या है, 2 सुनते हैं, 2 फर्ज है। 2 सुनते हुए पढ़ते कितना टाइम लगता है? 2 सुनते अगर आम बंदा आराम आराम से थोड़ा एक मीडियम स्पीड से पढ़े, आराम से पढ़े, थोड़ा सब्र से पढ़े, तो तकरीबन 2 मिनट लगते हैं। थोड़ी तेजी से पढ़े तो 1 मिनट में 2 सुनते खत्म हो जाती हैं। फिर 2 फर्ज अगर आप घर में पढ़ें तो मैंने हिसाब लगाया कि घर में अगर बंदा आराम आराम से भी पढ़े या तेज तेज पढ़े तकरीबन 3 मिनट लग जाते हैं फर्ज में, क्योंकि फर्ज जरा थोड़े उनकी फजीलत ज्यादा है तो वो आराम आराम से हर बंदा पढ़ता है। और अगर मस्जिद में पढ़े तो वहाँ 6 से 7 मिनट लग जाते हैं। टोटली अगर आप लगाएं तो मस्जिद में अगर आप पढ़े तो तकरीबन 10 मिनट लग जाते हैं, घर में पढ़े तो 5-6 मिनट लग जाते हैं। लेकिन मस्जिद में पढ़ने की ज्यादा फजीलत है सुबह की नमाज की। और इस सुबह की नमाज जिसने क्योंकि हजूर सल्लम ने फरमाया कि जिसने सुबह की नमाज नहीं पढ़ी तो शैतान उसके जो दिल है उस पे पेशाब कर देता है, और उसके कतरे पूरे दिन टिक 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 गिरते रहते हैं उसके दिल पे। अब मुझे बताएं, जिस बंदे ने सुबह की नमाज ही नहीं पढ़ी तो फिर उसका अगला दिन कैसा अच्छा गुजरेगा?
پھر ظہر کی نماز ہے، ظہر کی نماز ہم سب کو پتہ ہے 4 سنتیں ہوتی ہیں جو کہ اتنا ٹائم نہیں لیتی، 4 منٹ ہی لگتے ہیں۔ پھر 4 فرض ہوتے ہیں، 4 فرض میں 5 سے 6 منٹ لگتے ہیں جماعت کے ساتھ۔ پھر 2 سنت ہوتی ہیں، 2 سنت میں اور آپ سب پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، 2 سنت میں 2 منٹ لگتے ہیں۔ 2 نفل کچھ لوگ پڑھتے ہیں کچھ لوگ نہیں پڑھتے، لیکن نفل لازمی پڑھا کریں۔ قیامت کے دن جب فرضوں میں کمی ہو رہی ہوگی تو یہ سنتے اور نفل اس کمی کو پورا کر دیں گے۔ اور اس کے علاوہ کے نام لیتے ہیں، پھر اثر آتی ہے، اثر میں 4 سنتے 4 فرض ہیں۔ زیادہ تر لوگ 4 فرض پڑھتے ہیں، لیکن ٹائم ملے تو 4 سنتے ہی پڑھ لیا کریں۔ اور اس کے بعد مغرب میں 3 فرض 2 سنت 2 نفل ہے۔ بعض لوگ 3 فرض پڑھتے ہیں پھر 2 سنت پڑھ لیتے ہیں، لیکن نفل لازمی پڑھا کریں، نفل بہت ضروری ہے پڑھنا۔ اس کے بعد کیا نام لیتے ہیں، عشاء کے ٹائم عشاء کی تھوڑی لمبی نماز ہوتی ہے کیونکہ وہ آخری وقت ہوتا ہے۔ عشاء میں تقریباً 4 سنتے 4 فرض 2 سنت 2 نفل 3 وتر اور پھر 2 نفل ہوتے ہیں۔ تو آپ اگر تھوڑی شارٹ کرنا چاہتے ہیں، لیکن شارٹ کٹ نہیں استعمال کریں، نماز پوری پڑھا کریں، شارٹ کٹ کبھی استعمال نہیں کرنا۔ اس کے علاوہ دیکھیں ان تمام ٹائم کو اگر ہم جمع کریں تو تقریباً گھنٹہ ڈیڑھ بنتا ہے، تو ہم تقریباً 10 12 8 9 گھنٹے تو ہر عام آدمی سوتا ہے، تو ہم کیا ان پورے 24 گھنٹوں میں سے 1 گھنٹہ اللہ کے لیے نکال سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب دوسرا قرآن مجید میں ایک آیت ہے، ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز روکتی ہے بے حیائی اور برے کاموں سے۔ اب میں آپ سب کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے نماز پڑھی ہے تو آپ برے کاموں سے بچ جائیں گے، غلط کاموں سے بچ جائیں گے، جھوٹ، فریب، دھوکہ، ان سب چیزوں سے بچ جائیں گے۔ آپ کا دل آہستہ آہستہ صاف شفاف ہوتا جائے گا۔ اور نماز اب اہم چیز ہے، نماز سے ہی ہم گناہوں سے بچ سکتے ہیں۔ اب گناہوں سے بچنے کا یہ طریقہ ہے کہ آپ نماز کو تھوڑا صبر و تحمل، آرام سے، اطمینان سے پڑھیں، اور نماز میں لازمی نفل سنتے لازمی پڑھا کریں۔ نفل سنتوں کی بہت فضیلت ہے، لیکن ہم اس چیز کو سمجھتے نہیں ہیں۔ جب میں نے یہ بات سنی اپنے ایسے علماء کرام سے کہ جب قیامت کا منظر ہوگا، ایک بندے کے فرض کام ہو جائیں گی کہیں سے، تو وہ سنتے اور نفل اس چیز کو پورا کریں گے، اور پھر یہ ہمیں جو ویلیو ہے، جو اس کی قیمت ہے، وہ ہمیں جا کے آخرت کے دن پتہ چلے گی۔ ہم جب ادھر جائیں گے پھر ہم کہیں گے کاش یار نفل پڑھ دے، لیکن ادھر کاش والا کوئی لفظ نہیں ہے۔ تو امید ہے میں نے آج جو آپ کے سامنے بات رکھی کہ نماز کو لازمی پڑھیں۔ 700 دفعہ جس چیز کا حکم دیا ہے تو کوئی نہ کوئی تو فضیلت ہوگی اس کے اندر، ایسے تو 700 دفعہ حکم نہیں دیا گیا نا۔ اگر کسی زنا سے حکم دیا ہے کچھ، اور کسی گناہ سے بچنے کا حکم دیا ہے، وہ 1 دفعہ دیا ہے، 2 دفعہ دیا ہے، جھوٹ سے بچنے کا دیا 3 دفعہ 4 دفعہ اس طرح کر کے، لیکن 700 ٹائم 700 ٹائمز اس کا حکم آیا ہے، تو کوئی نہ کوئی تو اس کی فضیلت ہوگی، قرآن میں کوئی نہ کوئی تو فضیلت ہے۔ اب نماز میں صرف فرض نہیں ہوتے، سنتے نفل لازمی پڑھیں، سنتے نفل پڑھیں گے تو آپ آگے آپ کا جو ہے نا مرحلہ آسان ہو جائے گا۔ تو امید ہے جو آج میں نے آپ تک پیغام پہنچایا کہ نماز لازمی قائم کرے، نماز ہی دل کا سکون ہے، نماز سے دل کا سکون، دل کا اطمینان نماز سے ملتا ہے۔ نماز کے بعد تسبیح فاطمہ پڑھیں، اس کے بعد دعا مانگیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول کرے گا۔ اپنے ہاتھ اٹھائیں، اللہ سے دعا مانگے، جو بھی دعا مانگنی ہے۔ تو مجھے امید ہے جو میں نے آج آپ کو بات سمجھائی ہے وہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ نماز کو لازمی قائم کریں، جنہوں نے نماز پڑھی ہے بہت اچھی بات ہے، جو پڑھتے تھے لیکن بہت تیزی سے پڑھتے تھے، اب آپ ایک ٹائم فکس کر لیں کہ آپ سنتے پڑھنے ہیں تو پر سنت 1 منٹ، کتنا اچھا ٹائم ہے۔ اب 4 سنتے ہیں 4 منٹ لگنے چاہیے، آپ 2 سنت ہے 2 منٹ تو میکسیمم لگائیں نا، کم از کم 2 سنتے ہیں اس کو آرام آرام سے پڑھیں، اطمینان سے پڑھیں، کچھ بھی نہیں ہوتا، کوئی لیٹ نہیں ہوتا۔ تو امید ہے جو میں نے آج آپ کو بات بتائی سمجھائی آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ انشاءاللہ کل نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔